अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। आबादतों की तकलीफ जाती रही, मज़े लूटने के दिन आ गए। जो चाहो मांगो पाओगे, आइए तूबा दरख्त और जन्नत की सैर करे। हज़रत वहाब रहमतुल्लाह ताला कहते हैं कि जन्नत में एक दरख्त है जिसका नाम तूबा है, जिसके साए तले सवार 100 साल तक चलता रहेगा लेकिन ख़त्म ना होगा। इसकी तरोताज़गी खिले हुए चमन की तरह है, इसके पत्ते बेहतरीन और उम्दा हैं, इसके खोशे अंबरीन है, इसके कंकर याकूत है, इसकी मट्टी काफूर है, इसका गाढ़ा मश्क है, इसकी जड़ से शराब की, दूध की और शहद की नहरें बहती हैं। इसके नीचे जन्नतियों की मजलिसें होंगी, ये बैठे हुए होंगे कि इनके पास फरिश्ते ऊँटनियाँ लेकर आएंगे जिनकी जंजीरें सोने की होंगी, जिनके चेहरे चराग जैसे चमकते होंगे, बाल रेशम जैसे होंगे, जिन पर याकूत जैसे पालान होंगे, जिन में पर सोना जड़ा होगा, जिन पर रेशमी झूले होंगी। वो ऊँटनियाँ इनके सामने पेश करेंगे और कहेंगे कि ये सवारियाँ तुम्हें भिजवाई गई हैं और दरबारे खुदा में तुम्हारा बुलावा है। ये इन पर सवार होंगे, वो परिंदों की रफ्तार से भी तेज़ रफ्तार होंगी। जन्नती एक दूसरे से मिलकर चलेंगे, ऊँटनियों के कान से कान भी न मिलेंगे, पूरी फरमा बरदारी के साथ चलेंगी। रास्ते में जो दरख्त आएंगे वो खुद हट जाएंगे कि किसी को अपने साथी से अलग ना होना पड़े। यूं ही रहमान और रहीम खुदा के पास पहुँचेंगे। अल्लाह ताला अपने चेहरे से पर्दे हटा देगा, ये अपने रब को देखेंगे और कहेंगे अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम व हक्का लकल जल जलाल वल इकराम। उनके जवाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा अन्नस्सलाम व मिन्नस्सलाम, तुम पर मेरी रहमत सबक हो चुकी और मोहब्बत भी। मेरे इन बंदों को मरहबा हो जो बिन देखे मुझसे डरते रहे, मेरी फरमा बरदारी करते रहे। जन्नती कहेंगे बारी ताला, ना तो हमसे तेरी इबादत का हक अदा हुआ, ना तेरी पूरी कदर हुई, हमें इजाज़त दे कि तेरे सामने सजदा करे। अल्लाह फरमाएगा ये मेहनत की जगह नहीं ना इबादत की, ये तो नेमतों राहतों और माला माल होने की जगह है। इबादतों की तकलीफ जाती रही, मज़े लूटने के दिन आ गए। जो चाहो मांगो पाओगे, तुम में से जो शख्स जो मांगे इसे दूंगा। बस ये मांगेंगे कम से कम। सवाल वाला कहेगा कि खुदाया तूने दुनिया में जो पैदा किया था जिसमें तेरे बंदे हाय वाय कर रहे थे, मैं चाहता हूँ कि शुरू दुनिया से आखिर दुनिया तक दुनिया में जितना कुछ था तू मुझे अता फरमा। अल्लाह ताला फरमाएगा तूने कुछ ना मांगा, अपने मर्तबे से बहुत कम चीज़ मांगी, अच्छा हमने दी। मेरी बख्शिश और दीन में क्या कमी है? फिर फरमाएगा जिन चीज़ों तक मेरे इन बंदों के ख्यालात की रसाई भी नहीं, वो उन्हें दो चुनाचे दी जाएंगी यहाँ तक कि इनकी ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी। इन चीज़ों में जो उन्हें यहाँ मिलेंगी, तेज़ रोह घोड़े होंगे, हर चार पर याकूती तख्त होगा, हर तख्त पर सोने का एक डेरा होगा, हर डेरे में जन्नती फर्श होगा, जिन पर बड़ी बड़ी आँखों वाली दो हूरें होंगी जो दो दो हल्ले पहने हुए होंगी, जिनमें जन्नत के तमाम रंग होंगे और तमाम खुशबुएँ इन खैमों के बाहर से इनके चेहरे ऐसे चमकते होंगे कि गोया वो बाहर बैठी हैं। उनकी पिंडलियों के अंदर का गूदा बाहर से नज़र आ रहा होगा जैसे सुर्ख याकूत में डोरा परोया हुआ हो और वो ऊपर से नज़र आ रहा हो। हर एक दूसरे पर अपनी फजीलत ऐसी जानती होगी जैसे फजीलत सूरज की पत्थर पर, इस तरह जन्नती की निगाह में भी दोनों ऐसी होंगी। ये इनके पास जाएगा और उनसे वो सुकनार में मशगूल हो जाएगा। वो दोनों इसे देख कर कहेंगी वल्लाह हमारे तो ख्याल में भी ना था कि अल्लाह तुम जैसा खामन हमें देगा। अब बहुक्म खुदा इस तरह सफ़बंदी के साथ सवारियों पर ये वापस होंगे और अपनी मंजिलों में पहुँचेंगे। देखो तो सही खुदाए वहाब ने उन्हें क्या क्या नेमतें अता फरमा रखी हैं। वहाँ बुलंद दर्जा लोगों में, ऊंचे ऊंचे बला खानों में जो नरे मोती के बने हुए होंगे, जिनके दरवाजे सोने के होंगे, जिनके तख्त याकूत के होंगे, जिनके फर्श नर्म और मोटे रेशम के होंगे, जिनके मिंबर नूर के होंगे, जिनकी चमक सूरज की चमक से बालातर होगी।
اعلیٰ لین میں ان کے محل ہوں گے یاقوت کے بنے ہوئے نورانی، جن کے نور سے آنکھوں کی روشنی جاتی رہی، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی آنکھیں ایسی نہ کرے گا۔ جو محلات یاقوت سرخ کے ہوں گے ان میں سبز ریشمی فرش ہوں گے، اور جو زرد یاقوت کے ہوں گے ان کے فرش سرخ مخمل کے ہوں گے، جو زمرد اور سونے کے جڑاؤ کیے ہوئے ہوں گے۔ ان تختوں کے پائے جوہر کے ہوں گے، ان پر 36 لولو کی ہوں گی، ان کے برج مرجان کے ہوں گے، ان کے پہنچنے سے پہلے خدائی تحفے وہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ سفید یاقوتی گھوڑے غلامان لیے کھڑے ہوں گے، جن کا سامان چاندی کا جڑا ہوگا، ان کے تخت پر اعلیٰ ریشمی نرم دبیز فرش بچھے ہوں گے۔ یہ ان سواریوں پر سوار ہو کر بے تکلف جنت میں جائیں گے، دیکھیں گے کہ ان کے گھروں کے پاس نورانی ممبروں پر فرشتے ان کے استقبال کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ ان کا شاندار استقبال کریں گے، مبارکباد دیں گے، مصافحہ کریں گے، پھر یہ اپنے گھروں میں داخل ہوں گے۔ انعامات خدا وہاں موجود پائیں گے، اپنے محلات کے پاس 2 جنتی ہری بری پائیں گے اور 2 پھلی پھولی، جن میں 2 چشمے پوری روانی سے جاری ہوں گے، اور ہر قسم کے جوڑدار میوے ہوں گے، اور خیموں میں پاک دامن بھولی بالی پردہ نشین حوریں ہوں گی۔ جب یہ یہاں پہنچ کر راحت و آرام میں ہوں گے، اس وقت اللہ رب العزت فرمائے گا، میرے پیارے بندو، ہم خوب خوش ہو گئے، بہت ہی رضامند ہیں، دل سے راضی ہیں، کلی کلی کھلی ہوئی ہے، تو بھی ہم سے خوش رہ۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اگر میری رضامندی نہ ہوتی تو میں اپنے اس مہمان خانے میں تمہیں کیسے داخل ہونے دیتا، اپنا دیدار کیسے دکھاتا۔ میرے فرشتوں، تم سے مصافحہ کیوں کرتے؟ تم خوش رہو، با آرام رہو، تمہیں مبارک ہو، تم پھلو پھولو اور سکھ چین اٹھاؤ، میرے یہ انعامات گھنٹے اور ختم ہونے والے نہیں۔ اس وقت وہ کہیں گے، اللہ ہی کی ذات سزاوار تعریف ہے، جس نے ہم سے غم اور رنج کو دور کر دیا اور ایسے مقام پر پہنچایا کہ جہاں ہمیں کوئی تکلیف، کوئی مشقت نہیں۔ یہ اسی کا فضل ہے، وہ بڑا ہی بخشنے والا اور قدردان ہے۔ اس کے بعد شواہد بھی موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے جو سب سے آخر میں جنت میں جائے گا، فرمائے گا کہ مانگ، وہ مانگتا جائے گا اور کریم دیتا جائے گا، یہاں تک کہ اس کا سوال پورا ہو جائے گا۔ اب اس کے سامنے کوئی خواہش باقی نہیں رہے گی، تو اب اللہ تعالیٰ خود اسے یاد دلائے گا کہ یہ مانگ، یہ مانگ، یہ مانگے گا اور پائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا، یہ سب میں نے تجھے دیا اور اتنا ہی اور بھی 10 مرتبہ عطا فرمایا۔ صحیح مسلم شریف کی قدسی حدیث میں ہے کہ اے میرے بندو، تمہارے اگلے پچھلے انسان جنات سب ایک میدان میں کھڑے ہو جائیں اور مجھ سے دعا کریں اور مانگیں، میں ہر ایک کے تمام سوالات پورے کروں، لیکن میرے ملک میں اتنی بھی کمی نہ آئی جتنی کمی سوئی کو سمندر میں ڈبونے سے سمندر کے پانی میں آئے۔ جزاک اللہ۔ انسان اپنے اچھے اعمال کی وجہ سے انشاءاللہ ضرور اپنے رب کا دیدار بھی کرے گا اور ضرور جنت کی سیر بھی کرے گا اور جنت کے مزے بھی لوٹے گا، اور ہمیشہ وہ چیز رہنے والی ہے، اور یہ زندگی عارضی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پنجگانہ وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی بیمار ہیں، اللہ پاک ان کو صحت، شفا کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے بڑوں کی عزت اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے والدین کا فرما بردار بنائے۔ اللہ تعالیٰ جو جہاں بھی مسلمان مشکلوں، آفتوں، پریشانیوں، آزمائشوں میں ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکلیں، پریشانیاں، آزمائشیں دور کرے، ان کی غیبی مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے ایسے اچھے نیک عمل کرائے جن کی وجہ سے ہمیں جنت میں جانے کی جو خواہش ہے وہ پوری ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے ہر لمحہ، ہر پل ہم سے راضی رہے، ہم اللہ تعالیٰ سے راضی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو، ہماری دعاؤں کو، جن میں ہماری نیک حاجات ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ وہ منظور و قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔